अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आपका यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। मैं भी हूँ ठीक ठाक, आप सबकी दुआओं के साथ। और ये हो रहा है जी नाश्ता। सोचा मैं आज अपने व्यूवर्स के साथ एक अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ और मैं आप लोगों को बताऊँ कि कौन से वाक़या ने और किस चीज़ ने मेरे रिज़्क में बहुत जल्द इजाफ़ा किया। हर कोई बंदा अपने मुंह में गोल्ड का चम्मच नहीं लेके पैदा होता, ना ही कि वो अपने पैदा होने के बाद कोई उनको कानून का ख़जाना मिल जाता है। कुछ ना कुछ आपकी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होते हैं कि जो आपकी ज़िंदगी में जब हो जाते हैं तो फिर वो आपकी ना मेमोरी में एक सेव होके रह जाते हैं और फिर आप उससे कुछ ना कुछ सीखते हैं। सो मैंने कहा आज मैं सोच रही थी कि मैं अपने व्यूवर्स के साथ 2024 की सेकंड जो व्लॉग है वो ऐसा डालूं कि मेरे जो व्यूवर्स हैं, मेरी यूट्यूब फैमिली इसको सुने, देखे और इससे फ़ायदा हासिल करे और अल्लाह ताला उनको भी कामयाब करे। जी, इधर मैं आपसे एक बात क्लियर करती जाऊँ कि मैं एक अच्छी पढ़ी लिखी और रिच फैमिली से बिलोंग करती थी। पेरेंट्स मेरे डॉक्टर थे, वालिद साहब अमीर तरीन बंदे थे, ठीक है। और वालिद साहब इसलिए मैंने कहा अमीर तरीन बंदे थे, मेरे वालिद साहब की दो फैमिलियाँ थी। हम सेकंड फैमिली थे और उनकी एक अपनी पहली फैमिली थी और दोनों बीवियाँ उनकी सेपरेट सेपरेट रहती थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र, अल्लाह के फ़ज़ल से और बाप की दुआ के साथ और उनकी मेहनतों के साथ आज जो भी हम हैं अपने पेरेंट्स की दुआओं के साथ हैं। हमारे वाले साहब ने ये नहीं किया कि उनके पास अगर दौलत है तो वो हमें कहें कि बस मेरे पास जायदाद और दौलत है ना, तो आप लोग बस इसके ऊपर यशी करो। उन्होंने हमेशा हम लोगों को मेहनत करना और आगे बढ़ना सिखाया, जबकि माँ ने हमें हमेशा सब्र करना सिखाया। जब भी हम अपने वालिद साहब से कोई, वालिद साहब नीड्स तो पूरी कर देते थे लेकिन कई वांट्स ऐसी होती थी कि जो वालिद साहब नहीं पूरी करते थे। हमेशा अपनी माँ के साथ हम अपने वालिद साहब की शिकायत लगाते तो माँ बिल्कुल मशरक़ी औरत की तरह बड़ा इस बात को मायूब समझती और कहती कि मेरे खामद की जो है ये बात मेरे साथ ना किया करो। तो हमेशा मुझे अपनी माँ की वो बात याद आती है कि अगर पुत्र, अगर तुहाडा बाप छाबड़ी वाला हुंदा, यानी कि मेहनत मजदूरी करने वाला होता, तो फिर भी आप इतने खर्चे में गुजारा करते। अगर ये आपकी लक है कि अच्छे और खाते पीते घराने में पैदा हुए हो तो इसको अपने ऊपर ना सवार कर लो, इसलिए मेहनत करना सीखो। अगर आपको थोड़ा खर्चा दिया जाता है इसमें कोई बेहतरी है। वालिद साहब से अगर हम कहते तो वालिद साहब कहते कि वक़्त आएगा तो तुहानू पता चलेगा कि मेहनत करना क्यों ज़रूरी है। तब मैं होती थी, समझे कि वो एज ही ऐसी होती है, बंदे को ना अपने पेरेंट्स की बातें बड़ी चुभती हैं। मैं भी उन्हीं बच्चों में से थी जो लोग, अगर बच्चे मेरी बात सुन रहे हैं वो भी इस सिचुएशन से गुजर रहे होंगे। अगर वालिद पेरेंट्स अगर कोई चीज़ हम लोगों को देते हैं तो हमारी नज़र में ना बाप हीरो बन जाता और माँ जो उनसी होती है ना वो भी उस जैसा भी कोई नहीं होता। लेकिन जब वो हमें नहीं देते तो हमें ऐसे लगता है कि ये सबसे बड़े दुश्मनी हमारे हमारे पेरेंट्स हैं। वालिद साहब ने हमेशा हमारी परवरिश में ना एक बात को तरजीह दी कि वो हम लोगों को कहते कि आप तालीम हासिल करो। मेरे वालिद साहब को बहुत शौक़ था कि मेरा हर बच्चा जो सा वो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा हो। मैं कभी सोचती हूँ कि हम लोग, मैं भी इतना क्रेज़ नहीं करती कि मेरी बेटी के पास बहुत ज़्यादा तालीम हो, मैं कहती हूँ बस उसके नसीब अच्छे हों। मेरे के वालिद साहब की जब याद आती है तो मैं सोचती हूँ कि हमेशा वो कहा करते थे, या अल्लाह मेरी ना औलाद में से ना कोई अच्छी तालीम हासिल करने वाला हो। शुक्र अल्लाह की ज़ात का, जब दुनिया में इज़्ज़त मिलती है तो मैं सोचती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे बाप की दुआ का नतीजा है कि उनकी ख्वाहिश थी और अल्लाह की ज़ात ने मेरे सदके उनकी जो है ना ख्वाहिश पूरी की। अच्छा, ये मैं बताती चलूँ, ये खाना जा रहा है हमारा कारखाने और भाई को मैं कह रही हूँ दो लफ्ज़ पढ़ गया होंदा तो तू चंगा होंदा। और वो कह, मैं क्या काले स्याह तूने हाथ किए हुए हैं। कहता है कोई बात नहीं, इस मेहनत से कमा के लेके आता हूँ और अगर मैं 12 भी पढ़ जाता या 16 भी पढ़ जाता, मैंने काम ही करना था। मेरा भाई है अंडर मैट्रिक है मैं और माशाल्लाह कुरान पाक हिफ़्ज़ है। अल्लाह का शुक्र है, 2 टाइम की बड़ी इज़्ज़त के साथ रोटी कमाता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरे माँ बाप की दुआओं का नतीजा है। अच्छा जी, वक़्त गुज़रता गया, अम्मी ने सब्र करना सिखाया और अब्बू जी ने हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ मेहनत करना सिखाया। मैं 10 क्लास में थी, मैंने बहुत शौकिया तरीके से ना अकेडमी अपनी बना ली। छोटे-छोटे मोहल्ले के बच्चों को बुलाती, उनको पढ़ाती और साथ-साथ मैंने अपनी स्टडी जारी रखी। शुरू-शुरू में बड़ा मेरे वालिद साहब ने गुस्सा किया, फिर मैंने कहा कि नहीं मुझे करना है, तो उन्होंने कहा, अम्मी ने कहा कि अगर वो करती है अपने लिए करती है तो हम लोगों को क्या है। मैं इधर से आपको एक बात क्लियर करती जाऊँ, आप लोग सोचेंगे कि एक डबल एमए और बीएड किए हुए बंदी एक व्लॉगिंग करती है तो इसके घर वाले कैसे इस बात को एक्सेप्ट करते होंगे। मेरी फैमिली ने हमेशा मुझे अपने बलबूते पे आगे बढ़ना सिखाया है।
کبھی بھی مجھے روکا اور ٹوکا نہیں ہے، یہ نہیں کیا۔ جدھر وہ دیکھتے ہیں کہ میں محنت کر کے آگے بڑھنا چاہ رہی ہوں، آگے جانا چاہ رہی ہوں، تو میرے بجائے کہ میرے آگے روڑے اڑکانے کی بجائے وہ میرے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے میری ہیلپ کرتے ہیں اور اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کامیاب کرے۔ میں کہتی ہوں کہ آج 3.5 سال کی محنت کے بعد اگر مجھے اس پلیٹ فارم سے عزت ملی ہے یا میں کوئی 4 پیسے کما رہی ہوں، تو یہ میرے بھائیوں کی اور آپ سب کی جو میرے ساتھ محبت ہے نا، یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ اچھا جی، وقت گزرتا گیا، آتے ہیں اس بات پہ جو والد صاحب سوچ رہے تھے ہوا وہی کہ میں لا پارٹ 1 میں تھی اور میرے والد صاحب کو اچانک فالج ہو گیا، پیرالائزڈ ہو گئی، اور جو ہمارے گھر کی دال روٹی چلتی تھی اب وہ کمائے گا کون، کون کمائے گا؟ اب آسمان سے تو وہ خزانہ نہیں اترے گا جیسے پہلی قوموں کو کھانا ملا کرتا، تو ہم تو اس میں ہے نہیں ہے۔ تو اب میری والدہ نے ہم لوگوں کو جو محنت اور صبر سکھایا تھا، میری والدہ نے میرے بھائی کی عمر تھی 14 سال، اس کو کہا کہ یا تو تم جاب کر لو اور اپنی بہنوں کو عزت سے گھر میں روٹی لا کے دو، تو یا میں جاب کر لیتی ہوں۔ بھائی 14 سال کا تھا، اور شروع میں ہماری پرورش ایسی ہوئی تھی کہ ہم لوگوں کو محنت کرنا سکھایا گیا تھا۔ بھائی 14 سال کی ایج میں فیکٹری میں پہلے دن جاب کی۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ 14 سال کا بچہ وہ ہوتا ہے کہ جو ہاتھ میں پتنگ لیے پوری گلی گلی گھومتا ہے، اور یا آج کل کے لڑکے جو ان سے وہ بائک لیے کبھی اس روڈ پہ کھڑے ہیں کبھی اس روڈ پہ کھڑے ہیں۔ ہم اکثر وہ دونوں بہن بھائی سوچتے ہیں کہ نہ تو اس نے بچپن دیکھا ہوا ہے اور نہ میں نے بچپن دیکھا ہوا ہے۔ اور والدہ نے یہ نہیں کہ والدہ کے پاس پیسہ نہیں تھا، 2 پلاٹس تھے، گھر تھا، سب کچھ تھا، لیکن والدہ نے کہا کہ بجائے کہ ان چیزوں پہ نظر رکھو، محنت کرو اور آگے بڑھو۔ اچھا جی، وقت گزرتا گیا، اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوا، 1 سال کے بعد میری والدہ کی جو ڈیتھ ہے نا وہ ایکسیڈنٹ سے ہو گئی۔ پھر تو ہم بالکل ہی دنیا میں، آپ سوچیں کہ ان حالات میں ہو گئے کہ والد صاحب پیرالائزڈ اور والدہ جو ان سے وہ دنیا سے چلے گئی، اور ہم بچے سے میں لا پارٹ 2 میں چلی گئی، اور پھر میں نے ایک اسکول میں جاب کرنی شروع کر دی۔ بھائی نے سب کچھ چھوڑ کے محنت کرنی شروع کر دی اور فیکٹریز میں چلے گئے۔ پھر بھائی اور میں ہم لوگ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے، تو اس کو ایک بزرگ صاحب کوئی فیکٹری کے باہر بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ چھوٹا سا بچہ ہے اور محنت کرتا، پوچھا کہ کیوں تم آئے ہو ادھر محنت کرنے کے لیے؟ تو میرے بھائی نے بتایا کہ ایسے میں اچھی فیملی سے بلانگ کرتا ہوں، اور ایسے ہم پہ اب پڑی ہے تو ہمیں مانگنا نہیں آتا، کہتے آپ کی کوئی رشتہ دار جو آپ کی ہیلپ کرنا چاہے؟ میرے بھائی نے کہا کہ نہیں، ہم تو بتانا بھی نہیں کسی کو چاہتے اور نہ کسی کی ہیلپ لینا چاہتے ہیں۔ ان بزرگ صاحب نے میرے بھائی کو کہا کہ اچھا یاد رکھنا بیٹا، ایک حدیث ہے، جس چیز کی کمی ہو نا اس کو بانٹنا شروع کر دو۔ تو میرے بھائی نے کہا مجھے سمجھ نہیں، انہوں نے کہا کہ تم آج سے نا اس بات کو نا اپنے پلے باندھ لو کہ جو بھی تم کماؤ گے اس کا کچھ حصہ اللہ کا راہ میں دیا کرو گے، تو پھر دیکھنا جو بھی تم بانٹو گے نا وہ تمہیں اللہ تعالیٰ 10 گنا زیادہ دے گا۔ اب جب ہمیں عزت کی کمی اللہ نہ دے کسی کو، ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس عزت کی کمی ہے تو دوسروں کو عزت دینا شروع کر دے۔ اگر آپ کے پاس رزق کی کمی ہے تو میری بہنوں اور بھائیوں، آپ سننے والوں، اللہ کرے کہ یہ میری ویڈیو آپ کے لیے ایک بہت اچھا سبق دے، رزق کو بانٹنا شروع کر دیں۔ اب ہم نے کیا کیا، ہم نے اب جتنا کماتے تھے نا اس کا کچھ فیصد حصہ ہم نے رزق بانٹنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے ہم اللہ کی راہ میں بانٹتے، اللہ تعالیٰ اس کو ڈبل سے ٹرپل 10 گنا بڑھا کے ہماری جولی میں پھینک دیتا۔ ہم 10 گنا بانٹتے، اللہ ہمیں 1000 گنا زیادہ دیتا، اور ابھی تک اللہ کی ذات دے گا۔ اس واقعے نے، وہ بزرگوں کی بات نے ایسی ہماری زندگی کو چینج کیا کہ ایک تو ہم نے صبر سے کام لیا، اور اللہ کی چھوٹی چھوٹی نعمتوں پر ہم نے شکر ادا کیا۔ اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا میں بات بات پہ دعا دیتی ہوں، یہ میری نانی کی بات ہے، وہ کہتی ہیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کسی سے دعا لیں تو دوسروں کو دعا دینا سیکھ جائیں۔ جب آپ اپنے لیے دعائیں آپ کی قبول نہ ہو رہی ہوں تو آپ دوسروں کو دعائیں دیں کہ اللہ آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے، کیونکہ وہی دعا آپ کے اپنے نصیبوں کے لیے لکھی جائے گی۔ تو جب آپ کسی کو دیتے ہیں نا دعا، سمجھے وہ آپ اپنے لیے دعا جو ان سے نا وہ سیو کر رہے ہیں۔ تو ایک اللہ کی راہ میں بانٹنا، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ شکر ادا کرنا، اور دوسروں کو دعائیں دینا، یہ 3 ایسی چیزیں تھیں جن نے ہماری رزق میں بے شمار اضافہ کیا۔ اللہ کرے کہ میرا یہ پیغام آپ میرے ویورز کے لیے ایک اچھا سبق ہو۔ تو انشاءاللہ میں پرسوں جو نیکسٹ ویو آپ کو میرا ولوگ ملے گا، اس میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی جس سے کبھی بھی زندگی میں آپ کا پرس نہیں خالی ہوگا۔ میرا آزمودہ ہے، اللہ کے فضل سے 10 سال سے میں پڑھ رہی ہوں، اور 10 سال سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے کبھی کسی انسان کے آگے ہاتھ پھیلانے کی جو سی ہے نا وہ وقت نہیں لایا۔ شکر اللہ کی ذات کا، الحمدللہ الحمدللہ۔ کمنٹ کیجئے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔